हेलो फ्रेंड्स, येलो चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी नजर के सामने से ऐसे बहुत से वाकयात गुजरते हैं जिन्हें देखकर उन पर यकीन करना इंसान के लिए बेहद मुश्किल दिखाई देता है। इसी तरह कुछ वाकयात ऐसे होते हैं जो हमारी नजरों के सामने से तो नहीं गुजरे होते, लेकिन हमारे दोस्तों, हमारे अहबाब या रिश्तेदारों की नजरों के सामने से गुजरे होते हैं। वो हमारे सामने जब उन्हें बयान करते हैं तो उन पर यकीन करना वाकई एक मुश्किल काम दिखाई देता है। ऐसा ही आज एक वाकया हम आपको बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और उस पर यकीन करना आपके लिए एक मुश्किल काम होगा। दोस्तों, ये बात तो सबके इल्म में मौजूद है कि एक ना एक दिन हम सब ने इस दुनिया से चले जाना है और वही हमारी हकीकी दुनिया है। मरने के बाद जो लोग इस दुनिया में बच जाते हैं, यानी कि जो शख्स इस दुनिया से चला जाता है, उसके रिश्तेदारों के जो जज्बात होते हैं उसके लिए बहुत ज्यादा होते हैं और उसी जज्बात की वजह से वो कुछ ऐसी चीजें कर जाते हैं जिसकी वजह से उन्हें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, आज एक ऐसा ही वाकया हम आपको बताएंगे जो एक लड़के ने अपनी माँ की मोहब्बत में ऐसा काम कर दिया कि जिसे सुनकर इंसान हैरान रह जाएगा। दोस्तों, इससे पहले कि हम तफसीलात में जाएं, यहाँ पर हमारी आपसे इल्तमास है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। आज इस वीडियो में जो वाकया हम आपको बताने जा रहे हैं ये पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर के साथ ही मौजूद शखुपुरे के इलाके का है, जहां पर शीश महल के इलाके में एक नौजवान ने एक ऐसा काम कर दिया कि जिसके बारे में इंसान कभी सोच भी नहीं सकता। दोस्तों, ये वाकया कुछ इस तरह से है कि उस नौजवान लड़के की माँ का इंतकाल कुछ रोज कबल ही हुआ था। उसे अपनी माँ से बेहद मोहब्बत थी। अपनी माँ के गम की वजह से वो काफी निढाल भी दिखाई देता था। उस नौजवान ने किया ये कि उसने जाकर अपनी माँ की कब्र ही खोद डाली। आखिर उसने ऐसा क्यों किया, ये भी एक सवाल है, वो भी आपको आगे चलकर बताते हैं। लेकिन आपको बताएं कि उस नौजवान ने ये काम अकेले किया था। वो अकेले कब्रिस्तान गया और जाके अपनी माँ की कब्र खोद डाली। मीडिया पर ये रिपोर्ट्स चली और मजहबी रहनुमाओं ने भी इस हवाले से काफी फतवे वगैरह जारी कर दिए, जिसके बाद इंतजामिया ने उसको गिरफ्तार कर लिया और इंतजामिया की इजाजत के बगैर ये काम किया गया था। यानी कि अगर कभी ऐसी कोई सूरत हाल पैदा भी हो जाए जिसमें कब्र खोदनी पड़े तो उसके लिए अदालत से या हुकूमत से इजाजत लेनी पड़ती है, मजिस्ट्रेट की अदालत से ऐसा करना पड़ता है और अगर कोई ऐसा नहीं करता तो वो गैर कानूनी काम करता है। इस नौजवान ने भी ऐसा किया और जब ये काम किया जाता है वहां पर डॉक्टर्स की एक टीम भी मौजूद हुआ करती है। उसके बाद ही इजाजत दी जाती है कि कब्र को खोदा जाए या नहीं, इस तरह से होता है। लेकिन इस नौजवान ने इस अमल पर काम नहीं किया, बल्कि वो खुद ही कब्रिस्तान पहुंच गया और उसने कब्र की खुदाई की, जिसकी वजह से उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जब उससे इस मामले पर तफ्तीश की गई तो उसने बताया कि उसे कब्र से अपनी वालदा की आवाजें सुनाई देती थी। उसे लगता था कि उसकी वालदा कब्र के अंदर जिंदा मौजूद हैं और वो अपने बेटे को पुकार रही हैं। इसी वजह से उसने अपनी माँ की कब्र को खोद दिया। लेकिन जब उस कब्र को खोद कर देखा गया तो उसके अंदर ऐसा कुछ भी मौजूद नहीं था जैसा नौजवान कहता था। इस तमाम सूरत हाल को देखा जाए तो ये एक बेटे के अपनी वालदा के लिए जज्बात ही हैं और कुछ नहीं। इस वाक़े के बाद वहां पर लोगों ने काफी एहतजाज भी किया ताकि इस तरह के वाकयात जो हैं वो दोबारा पेश न आ सकें। ऐसे वाकयात आए दिन हम टीवी पर देखते हैं। हमारी नजरों के सामने से बेशुमार किस्म के वाकयात गुजरते हैं। इसी तरह का एक वाकया उकारा में भी पेश आया, जहां पर कब्र से पुरअसरार आवाजें आती हैं और लोगों ने कब्र की कुशाई की कोशिशें शुरू कर दी। ये खबर कुछ रोज पहले आई कि उकारा में कब्र के अंदर से आवाजें सुनाई दे रही थी, जिसमें लोगों में खौफ व हरास फैल गया। तफसीलात के मुताबिक कब्र से आने वाली आवाजें जो हैं वो पुरअसरार थी और उन आवाजों का सुराग लगाने के लिए उकारा में आवाम ने कब्र कुशाई की कोशिशें की, लेकिन उन्होंने इस इलाके में किसी भी से इजाजत नहीं ली थी। यानी कि कहा जा रहा है कि जिस शख्स की कब्र खोदी जा रही थी वो एक नौजवान शख्स की थी और वो चंद रोज पहले ही इस दुनिया से रवाना हुआ था। दरियाफ्त करने पर इलाका मकीनों ने बताया कि कब्र से आवाजें सुनाई देती हैं, इसलिए कब्र कुशाई का फैसला किया गया है। लेकिन पुलिस एहलकारों ने मामले को
علم ہونے پر موقع پر پہنچ کر علاقے مکینوں کو گرفتار کر کے ایسا کرنے سے روک دیا، کیونکہ پولیس کا کہنا تھا کہ مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر قبر کشائی غیر قانونی کام ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ پاکستان کے کئی علاقے جات ایسے ہیں جہاں پر پہلے بھی اس طرح کے واقعات رونما ہو چکے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں ایک ایسے واقعے کے بارے میں جو ہم بتائیں کہ پاکستان کے علاقے گلگت بلتستان کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے کہ وہاں پر ایک نوجوان قبرستان سے گزر رہا تھا کہ اسے کچھ عجیب و غریب قسم کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ پہلے تو اس نوجوان نے یہ گمان کیا کہ یہ اس کا وہم ہے اور اس نے ان آوازوں کو نظر انداز کر دیا، لیکن جب بار بار اسے آوازیں سنائی دی جانے لگی تو اس نے غور و فکر شروع کر دیا اور اسے علم ہوا کہ یہ آواز قبر کے اندر سے آ رہی ہے۔ اس کے بعد اس نے گاؤں والوں کو جمع کیا اور گاؤں والوں نے تمام لوگوں نے مل کر یہ آواز سنی۔ اس کے بعد ان سب نے فیصلہ کیا کیوں نہ اس قبر کو کھود کر دیکھا جائے کہ اس کے اندر آخر ماجرا کیا ہے۔ اس قبر کی کھدائی کا عمل شروع ہوا تو کسی کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کہیں ہم کوئی غلط کام کرنے تو نہیں جا رہے۔ وہ یہ ماجرا لے کر امام مسجد کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور انہیں تمام واقعہ سنایا۔ امام مسجد نے جب سارا واقعہ سنا تو انہوں نے ان سے کہا کہ اگر آپ کو واقعی طور پر لگ رہا ہے کہ یہ آوازیں جو آپ کو سنائی دے رہی ہیں اس قبر کے اندر سے ہے تو آپ اس قبر کو کھود سکتے ہیں۔ دوستوں، ان لوگوں کے مطابق کہا جاتا ہے کہ قبر کے اندر سے جو آواز آ رہی تھی وہ آواز یہ تھی کہ میں زندہ ہوں، مجھے باہر نکالو۔ امام مسجد کی جانب سے جب فتویٰ جاری کر دیا گیا، اجازت دے دی گئی کہ قبر کو کھودا جا سکتا ہے، اس میں کوئی غلط کام نہیں ہے، تو اس کے بعد کھدائی کا سلسلہ شروع کیا گیا۔ جب اس قبر کو کھودا گیا تو لوگ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اندر ایک خاتون زندہ موجود تھی۔ اس خاتون کو وہاں پر کپڑے دیے گئے اور اس کے بعد وہ وہاں سے نکل کر اپنے گھر کی طرف بھاگ گئی۔ پورا گاؤں وہاں پر جمع ہو چکا تھا اور تمام لوگ اس عورت کے پیچھے اس کے گھر تک پہنچے۔ اس عورت نے اپنے گھر میں جا کر اندر سے کنڈی لگا لی۔ اس عورت کو کہا گیا کہ دروازہ کھولو تو اس نے انکار کر دیا۔ جب بار بار اس سے کہا گیا تو اس نے کہا کہ اگر میں نے دروازہ کھولا تو تم لوگ میری حالت دیکھ کر گھبرا جاؤ گے، تم لوگ اسے برداشت نہیں کر سکو گے۔ جس پر ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ کچھ ایسے لوگوں کو جمع کریں گے جو جگر والے ہوں، جن کو برداشت کرنے کی قوت جو ہے وہ زیادہ ہو، تاکہ انہیں اندر بھیجا جائے اور وہ جا کے یہ معاملہ دریافت کر سکیں کہ آخر کیا ماجرا اس عورت کے ساتھ پیش آیا ہے۔ کچھ لوگوں کو منتخب کیا گیا اور ان کو اندر بھیجا گیا۔ عورت نے کنڈی کھول دی۔ جیسے ہی وہ لوگ اندر گئے، عورت نے دوبارہ سے دروازہ بند کر دیا۔ اس کے بعد عورت نے اپنے سر سے کپڑا ہٹایا۔ سر پر نہ تو چمڑی تھی اور نہ ہی بال۔ ان لوگوں نے اس سے دریافت کیا کہ تمہارے ساتھ معاملہ کیا پیش آیا، تمہارے بال اور تمہاری چمڑی کہاں گئے؟ اس عورت نے کہا کہ میں جب گھر سے نکلا کرتی تھی تو میں ننگے سر نکلا کرتی تھی اور میرے بال جو نو محرم دیکھا کرتے تھے۔ جب میں فوت ہو گئی تو فرشتوں نے میرا ایک ایک بال نوچا اور بال نوچنے کی وجہ سے میری چمڑی میرے بالوں کے ساتھ اتر گئی۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹایا۔ اس چہرے کے اوپر جو اس کے ہونٹ موجود تھے وہ دونوں غائب تھے، صرف اس کے دانت سامنے دکھائی دے رہے تھے۔ لوگوں نے جب اس کی یہ صورتحال دیکھی تو اس سے دریافت کیا کہ تمہارے ہونٹوں کے ساتھ کیا ماجرا ہوا ہے، آخر تمہارے ہونٹ کہاں ہیں؟ اس عورت نے ان سے کہا کہ جب میں گھر سے نکلا کرتی تھی تو میں اپنے ہونٹوں کی زینت کر کے لپسٹک لگا کر نکلا کرتی تھی اور غیر محرم مرد مجھے دیکھا کرتے تھے، اس لیے میرے ہونٹ اتار دیے گئے اور مجھے شدید عذاب دیا گیا۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے پیروں سے کپڑا ہٹایا تو اس کے ناخن موجود نہ تھے۔ اس سے دریافت کیا گیا کہ تمہارے ناخنوں کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا ہے، جس پر اس نے ان لوگوں کو جواب دیا کہ جب میں غیر محرم مردوں کی طرف جایا کرتی تھی تو ان پر نیل پالش لگایا کرتی تھی۔ جب غیر محرم میرے ناخن دیکھتے تھے تو فطری طور پر ظاہری بات ہے کہ ان کے دلوں میں میرے لیے دلچسپی پیدا ہوتی تھی۔ یہ تمام باتیں کرنے کے بعد کہا جاتا ہے کہ وہ عورت دوبارہ انتقال کر گئی اور اسے دوبارہ اسی طرح قبر میں دفنا دیا گیا۔ دوستو، یہ وہ مختلف واقعات ہیں جو ہم آئے روز سنتے رہتے ہیں، ہماری نظروں کے سامنے سے گزرتے ہیں۔ ان پر یقین کرنا واقعی ایک مشکل کام ہے اور انسان ان پر یقین نہیں کر پاتا، لیکن جو بھی ہے ان تمام واقعات سے ہمیں یہ سبق ضرور مل جاتا ہے کہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اس چیز کی پناہ مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا، ہمیں اپنی حفاظت میں رکھی، قبر میں جتنی بھی سختیاں تو نے رکھی ہیں ان سب کو ہم سے دور رکھی، ہمیں دین اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر۔
दोस्तों उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। इस वीडियो में कमेंट करके आप हमें ये भी बता सकते हैं कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं, वो भी हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।